अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान खोकर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ और बहुत सारी चीज़ें इस पर आज बात करेंगे। एक तरफ पंजाब असेंबली के नंबर गेम्स, वज़ीर आला, PTI, दो अलग धड़े दिखाई दे रहे हैं। दूसरी तरफ नून लीग के दो अलग धड़े दिखाई दे रहे हैं। और तीसरा मसला हमारा सिक्योरिटी और सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का मईशत है। इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। एक तरफ PTI के चेयरमैन इमरान खान, उन पर जो तलवार लटक रही थी नाअहली की, चेयरमैनशिप से हटने की, वो शायद लगता है कुछ अरसे के लिए टल गया है मामला। लाहौर हाई कोर्ट से उन्हें रिलीफ मिल गया, इलेक्शन कमीशन को रोक दिया गया है। अब है इलेक्शन का मामला, जोर लग रहा है कि इलेक्शन हो जाएं। दूसरी तरफ PTI का मौक़िफ़ है कि चंद दिन की मेहमान है ये गवर्नमेंट, और इस गवर्नमेंट का ये कहना है कि नहीं, हम अपना टाइम पूरा करेंगे। एहसन इकबाल साहब बड़ा वाज़ेह तौर पर अक्सर जगहों पर कहते दिखाई देते हैं कि ये सिर्फ ख्वाब हैं, लेकिन हमें अब मईशत की तरफ बहुत संजीदगी से सोचना होगा। फवाद चौधरी साहब कहते हैं ये लोग बेड़ा गर्क कर रहे हैं, मामला जा कर रहे हैं। पंजाब असेंबली की सिचुएशन चूँकि इस वक्त पूरा मुल्क ऐसे लगता है पॉलिटिकली सिर्फ एक ही जगह का महवर बन के रह गया, वो है पंजाब असेंबली। तो पहले ज़रा बात उस पर करेंगे, फिर मईशत पे, और फिर सिक्योरिटी सूरत हाल, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात, इन सब चीज़ों पर। सबसे पहले अब आपको ज़रा सुनवाएंगे मोमिना वहीद ने क्या कहा, इसके बाद ज़रा आपको बताएंगे कि आगे मामलात बढ़ेंगे कैसे पंजाब के, और अंदरूनी कहानी क्या है ये भी आपको बताते। पहले आप ज़रा ये सुनिए। बहुत सारी अफवाहों में जो असल मुद्दा है, जो असल मेरा स्टांस है, वो कहीं दब कर रह गया है। पार्टी पॉलिसी से इख्तलाफ का मतलब बगावत नहीं होता। जब कारकुन पार्टी पॉलिसी से इख्तलाफ करता है तो इसका मतलब ये होता है कि पार्टी क़यादत जो है उसे पार्टी पॉलिसीज को रिव्यू करने की ज़रूरत है। सबसे पहले ये बात कि इस पॉलिसी पे रिव्यू चाहिए, और मैं इसमें अकेली नहीं हूँ, मुझे पता है बहुत सारे लोग और भी हैं जो इख्तलाफ रखते हैं इस वोटिंग के अगेंस्ट। और बात ये है कि उनके कुछ स्टेक्स होंगे जो वो खामोश हैं। मेरा कोई स्टेक नहीं है, और अगर ये कहा जाए कि रिजर्व सीट है तोहफे में मिली थी, तो उस वक्त मुझे 11 साल हो गए थे दिन रात। अच्छा मोमिना साहबा, नहीं आपकी स्ट्रगल को मैं चैलेंज नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये पूछ रहा था कि इसका मतलब आपकी रिजर्वेशंस हैं पॉलिसीज के ऊपर, तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की, इसलिए आप वोट नहीं देंगे एतमाद का परवेज़ इलाही को? मैं चाहती हूँ हमारे चेयरमैन इस अपनी पॉलिसी को रिव्यू करें। हमारे पास इस वक्त भी बहुत अच्छी चॉइसेस मौजूद थी, काबिल फख्र नाम थे जब साहब को वज़ीर आला बना दिया गया। उसके बाद जब परवेज इलाही साहब, अब एक बार जब वो स्पीकर थे उनके खिलाफ अदम एतमाद थी, अभी वो CM हैं, उनके खिलाफ अदम एतमाद आई, तो इखलाकन उनको विकेट के तीनों जानिब अगर खेलने के बाद भी उनको सिर्फ इमरान खान ही आखिरी सहारा नजर आ रहे हैं, तो वो इखलाकन खान साहब के पास चले गए और कहें कि आपने मुझे बहुत सपोर्ट किया, ये है मेरे 10 वोट, और अब आप नॉमिनेट करें CM के लिए। ठीक है मोमिना साहबा, लेकिन आप अगेन क्लियर टर्म्स बताइए, आप एतमाद का वोट नहीं देंगे इमरान खान साहब के कहने के बावजूद भी परवेज इलाही को? जी, मैं एतमाद का वोट मैं नहीं दे सकती। डेमोक्रेसी है ना, डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेटिक पार्टी है, इख्तिलाफ राय रखना मेरा हक है। आपको नून लीग या पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई ऑफर तो नहीं हुई किसी किस्म के इंसेंटिव की? किसी से कोई बातचीत भी नहीं है, कोई राबता भी नहीं है। मुझे तो लोग सक्खर एयरपोर्ट पे लैंड करा रहे हैं, और मैं लाइव लोकेशन भेजी थी 2-4 दिन पहले कुछ दोस्तों को। मैं अपने घर पे बैठी हुई हूँ। राइट, आपने सुन लिया कि क्या कहा मोमिना वहीद ने, और ये खाली मोमिना वहीद नहीं है, और भी बहुत सारे लोग हैं जो अब ये कह रहे हैं कि परवेज़ इलाही साहब को वोट नहीं देना है एतमाद का। वजूहात क्या है, अंदर की कहानी क्या है? हमारे ब्यूरो चीफ हनीफ कमर एक ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगे, उनसे जानेंगे अंदर की कहानी क्या है। गुजरात वाले मामले पर जहाँ पर हमला आवर को रखा गया, उसकी वीडियो कैसे बनाई गई, वो हमलावर जिसने इमरान खान पर गोलियां चलाई थी उसकी वीडियो बनाई, वीडियो कैसे बाहर आई, ये तमाम तर चीज़ें क्या हैं, ये कहानी पर भी बात करेंगे। एक ब्रेक। वेलकम बैक जी। इस पार्ट में ज़रा बात करेंगे उस वीडियो की जो अब बहुत वायरल हो रही है। CCTV फुटेज है जिसमें गुजरात में DPO ने किस तरह से बयान रिकॉर्ड किया है, SHO को फ़ोन देते हैं और फिर वो बयान रिकॉर्ड होता है, वो मंजर आम पर आता है। जी हाँ, उसी बयान की मैं बात कर रहा हूँ, मुलजिम नवीद की, जिन्होंने साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन PTI इमरान खान पर गोलियाँ चलाईं। बहुत सारे मामलात इसमें, बहुत सारी जहतें निकल आई हैं। आपने एक हालिया प्रोग्राम भी देखा होगा कामरान शाहिद साहब का, जिन्होंने गोलियों से मुतालिक उस फॉरेंसिक रिपोर्ट का पूरा जिक्र कर दिया है। मामलात हैं क्या, आखिर चल क्या रहा है पंजाब में, और बहुत कुछ हो रहा है। वहाँ पर वोट ना देने के लिए PTI के काफ़ी सारे अरकान सामने आ गए हैं, उनका एक अपना स्टांस है। हनीफ कमर साहब ब्यूरो चीफ हैं हमारे लाहौर से, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। हनीफ कमर साहब बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने का।
हनीफ कमर साहब, ये ज़रा जो गुजरात के DPO वाला मामला है, ज़रा ये बताइएगा, क्या बयान सामने क्यों आया, कैसे आया, क्या वजूहात हैं? चीज़ें तो अब खुलना शुरू हो गई हैं। ये तो अरसलान साहब, सबसे पहले तो DPO गुजरात तक ही फोकस किया जा रहा है कि DPO गुजरात ने अपने मोबाइल फोन दिया और उससे मुलजिम की ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड हुई और उसके बाद वो वीडियो जो है वो आगे वायरल की गई। तो ये DPO गुजरात किसके कहने पे ये सारा कुछ कर रहे थे, ये कोई नहीं बता रहा। अब असल बात तो ये है कि गुजरात का इलाका तो चौधरी परवेज इलाही साहब का खास तौर पर होम टाउन है, और चौधरी परवेज इलाही की मर्जी के बगैर तो जब से वो खास तौर पर स्पीकर बने हैं पूरे पंजाब में कहीं कोई SHO नहीं लग सकता, तो DPO गुजरात कैसे उनकी मर्जी के बगैर लगेगा। और ऐसे हालात में जबकि इमरान खान साहब एक लॉन्ग मार्च कर रहे थे, और लॉन्ग मार्च के हवाले से एक दिन पहले जो है, आपको याद होगा कि PTI के सेनेटर हैं एजाज चौधरी, जी हाँ, उन्होंने बकायदा एक स्टेटमेंट दी थी और उन्होंने कहा था कि इमरान खान पर वजीराबाद में हमला हो सकता है। ऐसा ही है। और बिल्कुल उन्होंने इस हवाले से ओपन एक जलसे में कहा, और उसके बाद वो कहते हैं कि उन्होंने वजीराबाद की जो PTI की क़यादत थी उनको भी कन्वे की है बात सारी कि उन पे हमला हो सकता है। अब सिक्योरिटी की जिम्मेदारी चौधरी परवेज इलाही साहब की थी, वो चीफ एग्जीक्यूटिव थे सूबे के, पुलिस उनके मातहत थी, और DPO गुजरात तो खास तौर पर उनके मातहत था, क्योंकि गुजरात में तो सारी सियासत ही चौधरी बरादरान की वो पुलिस के जरिए होती है कि वो किसके खिलाफ मुकदमा बनाना है, किसके निकालना है, किसके खिलाफ मुकदमा बना के फिर खुद सुलह करवानी है। तो ये सारी चीजें तो वहां पे होती हैं, ये तो रूटीन है। तो इसलिए जो DPO साहब ने किया उससे चौधरी परवेज इलाही साहब ने फिर क्या किया कि उठाना मुअत्तल कर दिया, और उसके बाद बस वो बात खत्म हो गई। अब इसमें चौधरी साहब को भी तो पूछना चाहिए ना, उनको भी तो शामिल तफ्तीश करना चाहिए कि DPO साहब आपके लगाए हुए हैं, अगर वो बात नहीं मान रहे तो वो किसकी बात मान रहे थे। ये तो चीफ एग्जीक्यूटिव अगर इतना मतलब वो बेबस चीफ एग्जीक्यूटिव है तो उसे फिर चीफ एग्जीक्यूटिव रहने का इख्तियार ही नहीं होना चाहिए। हनीफ कमर साहब, आपने बड़ी सही बात की है। उस वक्त तो वो वजीर आला थे, खुद थे वजीर आला, स्पीकर भी नहीं थे। फिर दूसरा, जो वजारत दाखिला के करता धरता है वो सारा PTI के हाथ में है, उनसे भी पूछा जाना चाहिए। वजारत दाखिला वाले जो साहब हैं वो एक्स गवर्नर हैं, और इस वक्त वो वजीर दाखिला भी हैं। उमर सरफराज चीमा साहब मशीर दाखिला हैं और खुद इसी इलाके से हैं वो भी। मजे की बात यह है कि ये जो इलाका वजीराबाद का है, ये उमर सरफराज चीमा का भी यही इलाका है, चौधरी परवेज इलाही का भी ये होम टाउन है, PTI की हुकूमत है, PTI का मशीर दाखिला है। और अब जुर्रत का मुजाहरा करे, अगर जैसा कि खान साहब कह रहे हैं कि उनको किसी ने रोका हुआ था या वो किसी और के कहने पर ये सारा कुछ कर रहे थे, तो बताए ना मशीर दाखिला कि किसके कहने पे कर रहे थे, और बताए चौधरी परवेज इलाही कि वो किसके कहने पे कर रहे थे। और अगर आप या तो किसी और की हुकूमत हो तो फिर आप रोना रोए ना, हुकूमत तो आपकी अपनी है। बिल्कुल सही बात है कि अपनी गवर्नमेंट है, सिटिंग गवर्नमेंट है, और कोई मतलब मसला जाहिर है वो पंजाब हुकूमत ही उसकी करता धरता है। अच्छा, ये बताएं, बड़े अजीब अजीब चीज़ें सामने आ रही हैं कि मुलजिम के वकील ने ये दावा कर दिया है कि जी खुद से अपनी मर्जी के बयानात लिए जा रहे हैं, अपनी मर्जी की रिपोर्टें तैयार की जा रही हैं। ये क्या मामला है? अभी तो बिल्कुल ऐसे ही आज जो उनके वकील ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, दाऊद ने, मियां दाऊद ने, तो उन्होंने भी वो सारा कुछ यही कहा कि ये JIT मर्जी की रिपोर्टें बना रही है। और आप देखें अरसलान साहब, ये जो सारा वाकये से पहले वो जो है अपना वजीर आजम के एडवाइजर अता साहब, अताउल्लाह तारड़, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि 2 लोगों को जिनको पकड़ा हुआ है, ये नवीद के अलावा जिन 2 लोगों को वहां पे पकड़ा हुआ है, उनकी वालदा के हमरा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि उनकी ना गिरफ्तारी डाली जा रही है, ना को उनको पता है कि वो कहाँ पे रखा जा रहा है, और उन पे प्रेशर डाला जा रहा है कि आप इसमें सारे में अता तारड़ का नाम लें। तो ये सारी चीजें इसी तरह ही हो रही हैं। अब ये सारा एक पुरअसरार किस्म का वाकया है। ये जो लॉन्ग मार्च पे इमरान खान साहब के हमला हुआ, इसमें आप देखें तो इस कहानी में पुरअसरारियत बहुत ज्यादा है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा हनीफ कमर साहब, वो जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आई है उसने भी कई जहतें खोल दी हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है कि पहले ये पुरअसरार तौर पर हमला होता है और इमरान खान साहब की ट्रीटमेंट किसी मकामी अस्पताल में या करीब के अस्पताल में होने की बजाय वहां से वो तकरीबन 150-200 किलोमीटर दूर शौकत खानम हॉस्पिटल पे ले जाया जाता है। वहां पे उनकी
ट्रीटमेंट शुरू होती है, उनका जो सरकारी जो मेडिको लीगल सर्जन है वो उनका मुआयना नहीं कर पाता, वो को दूसरे तीसरे दिन कोई मुआयना होता है। उसके बाद फिर ये जो बंदा गिरफ्तार होता है नवीद, ये गिरफ्तारी के फौरी बाद अभी वो वाकया ज़ेरे बहस है, तो उसकी एक वीडियो रिकॉर्डिंग सामने आ जाती है और वो वीडियो रिकॉर्डिंग में वो मतलब वो तौहीन मजहब की बात कर देता है। उसके बाद उसकी एक और वीडियो रिकॉर्डिंग आ जाती है, अभी पहली की पता चला रहे थे कि वो कहाँ से आई, किसने की, इसी दौरान एक और वीडियो रिकॉर्डिंग आ जाती है। तो ये सारी पुरअसरार कहानी है। इसमें हमला हुआ, फायर हुए, कहाँ लगे, किस किस को लगे, कितने लोग थे, उसके बाद मुलजम पकड़ा गया, क्या एक मुलजम था और ज्यादा मुलजम थे, ये सारी एक पुरअसरारियत वाली कहानी है। और इसको मजीद पुरअसरार खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया बना देता है कि इमरान खान साहब का वहां से मूव करके जाना शौकत खानम हॉस्पिटल में, फिर वहां पर ही ट्रीटमेंट और कोई इंडिपेंडेंट, हालांकि जो मेडिको लीगल सर्जन था वो भी तो पंजाब हुकूमत का मुलाजिम था ना। सही बात है। पंजाब हुकूमत के जेर एहतमाम ही उसने कर, तो पंजाब हुकूमत भी पीटीआई की थी, तो बल्कि अभी तक है। तो पंजाब हुकूमत भी अपनी, फिर आप अपने जो इदारों पे ट्रस्ट नहीं कर रहे, आप उनसे अपना मेडिकल मुआयना नहीं करवा रहे, फिर उनकी रिपोर्ट नहीं आ रही कहीं पे। तो ये सारी चीजें हैं जिनमें अगर हमला करने वाले या कराने वाले कोई लोग थे, उनका किरदार अगर पुरअसरार है, तो खुद इमरान खान साहब का और उनकी पार्टी का किरदार भी उतना ही पुरअसरार है। अच्छा हनीफ कमर साहब, बिल्कुल थोड़ा सा आपसे ये भी ब्रीफिंग चाहूंगा, ये क्या मामला चल रहा है सर? पीटीआई के काफ़ी अरकान हैं, मोमिना वहीद कहती हैं कि और भी हैं, और काफ़ी लोग वोट नहीं देना चाहते परवेज इलाही साहब को। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बनी हुई है कि जब से ये तहरीक अदम एतमाद वापस ले ली स्पीकर के खिलाफ और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ पीडीएम ने, तो पीडीएम को अब ये था कि उनके वोट पूरे नहीं हो सकेंगे, तो इसलिए उन्होंने वो वापस ले ली तहरीक अदम एतमाद, और ये जवाब दिया कि वो फोकस करेंगे वजीर आला के खिलाफ जो एतमाद का वोट है वो लेना, क्योंकि उसमें वजीर आला को वोट पूरे करने होंगे। अब इसमें दो चीजें थी। पहले तो जो तहरीक अदम एतमाद आई थी वजीर आला के खिलाफ, वो तो आई थी कंसेंट के साथ चौधरी परवेज इलाही के, लेकिन उस वक्त डबल गेम पीडीएम ने की। पीडीएम ने चौधरी परवेज इलाही के साथ ये मिली भगत करके उनके खिलाफ अदम एतमाद तो दे दी ताकि पंजाब असम्बली ना तहलील हो। चौधरी साहब ने भी कहा कि ठीक है, आप अदम एतमाद ले आए, इससे असम्बली बच जाएगी। और उसमें चौधरी साहब को यह था कि अदम एतमाद बाद में कामयाब हो जाएगी, उस पर वोटिंग हो जाएगी और नून लीग और पीडीएम इतनी मुखालफत नहीं करेगी। लेकिन वहां पे पीडीएम ने डबल रोल प्ले किया, डबल गेम की। उन्होंने ना सिर्फ अदम एतमाद की तहरीक जमा करा दी, बल्कि गवर्नर के जरिए एतमाद का वोट लेने की एडवाइस भी दिलवा दी। अब ये जो गवर्नर के जरिए एतमाद का वोट लेने की एडवाइस थी, इस पे चौधरी परवेज इलाही साहब को एतमाद में नहीं लिया गया था। ये उनके लिए शॉकिंग न्यूज थी चौधरी परवेज इलाही के लिए। और अगला स्टेप ये था कि वो जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो वापस ले ली गई, वो वापस ले ली। अब वापस ले ली क्योंकि वहां पे पीडीएम ने नंबर पूरे करने थे, उन्होंने वो वापस ले ली। उन्होंने कहा कि अब चौधरी साहब नंबर पूरे करें। अब चौधरी साहब नंबर पूरे करने के लिए पहले तो बड़े पुरअतमाद थे, पीटीआई भी पुरअतमाद थी, और इमरान खान साहब ने बयान भी दे दिया कि 11 जनवरी से पहले हर सूरत अदम एतमाद का वोट हम ले लेंगे, एतमाद का वोट ले लेंगे, तो ये मामला सारा का सारा सेटल हो जाएगा। अब इस दौरान विकटें गिरनी शुरू हो गई। अब मोमिना वहीद ने अनाउंस कर दिया कि वो वोट नहीं देंगी। इससे पहले ज़ारा नकवी ने कह दिया मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की कि वो भी वोट नहीं देंगी। इस दरमियान में अब फिर वो भी चल रही हैं खबरें कि जरदारी साहब ने जितने लोगों पे काम किया हुआ है, कल जावेद लतीफ ने कह दिया कि 25 लोग इनके गायब होंगे उस दिन। अब खतरा पड़ गया चौधरी परवेज इलाही साहब को दोबारा। पहले तो प्लान ये था कि 9 जनवरी का जो सेशन है उसमें एतमाद का वोट ये लेंगे। चौधरी साहब ने भी कहा था लेंगे, उमर सरफराज चीमा से भी बात हुई, वो भी कह रहे थे कि ले लेंगे एतमाद का वोट। फवाद चौधरी ने भी कहा, खुद इमरान खान साहब ने कहा। आज चौधरी परवेज इलाही साहब ने जब वो सारा सूरत हाल देखी तो वो कहते कि नहीं जी, हम तो एतमाद का वोट नहीं लेंगे, इसकी तो कोई जरूरत ही नहीं है, और बल्कि ये जो गवर्नर ने हमें एतमाद का वोट लेने का कहा है ये गैर आईनी है, उनका हुक्म ही गैर आईनी है, हम इसको नहीं मानते। तो अब इससे ये साबित हो गया कि ये 9 तारीख को एतमाद का वोट तो नहीं ले रहे, बल्कि 11 तक नहीं ले रहे, और साथ ही वो उन्होंने वाजे कर भी दिया है कि ये गवर्नर का हुक्म ही गैर आईनी है। तो इसका मतलब ये है कि चौधरी साहब के पास बंदे पूरे नहीं है।
اگر ان کے پاس بندے پورے ہوتے تو پھر تو وہ ضرور اعتماد کا ووٹ لے لیتے. کافی اندر کی چیزیں تھیں حنیف قمر صاحب, کافی آپ نے کھل کے بہت ساری چیزیں بتا دی ہیں, کافی سچویشن اور مختلف جہتوں میں آپ نے بتایا. بہت شکریہ حنیف قمر صاحب, بیورو چیف لاہور ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پہ لیں گے ایک بریک. ویلکم بیک. جی بریک پر جانے سے پہلے جیسے کہ میں نے کہا تھا بہت سارے سیاسی معاملات ہیں جس پر بات کریں گے. ابھی حالیہ جو بات ہوئی اس پر بھی بات کر کے دیکھیں گے, کیونکہ ہمیں جوائن کیا ہے سینیٹر سید ظفر علی شاہ صاحب, سینئر سیاستدان ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. سینیٹر رانا مقبول صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے بہت سینئر سیاستدان ہیں. جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب تجزیہ کار ہیں. ذرا جو اس وقت کی سیکیورٹی صورتحال ہے, بارڈر سچویشن ہے, پھر جو بھارت کے ساتھ سچویشن آگے بڑھ رہی ہے اس پر بھی بات کریں گے, اور خاص طور پر جو بین الاقوامی برادری اس وقت پاکستان اور افغانستان کے اندر اپنے انٹرسٹ شو کر رہی ہے, اسے ہمیں کیا نقصان ہو رہا ہے اور کیا فائدہ ہو سکتا ہے. جو فائدہ ہم اٹھا سکتے تھے نہیں اٹھا پائے جب ہم نے سیف ایگزٹ دیا امریکی فوجیوں کو, ذرا اس پر بات کر کے دیکھتے ہیں. اور جو حالیہ ایک لہر اٹھی ہے دہشت گردی کی, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جاری کرنے بہتر عمل ہے, یا پھر ایک پراپر آپریشن لانچ کرنا پڑے گا ضرب عزم یا خیبر جیسا, اس پر بھی بات کریں گے. ظفر صاحب سر بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. سر کافی سارے معاملات چل نکلے ہیں, جیسے جیسے ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب اسمبلی میں ایک اعتماد کے ووٹ کی لہر بڑھ رہی ہے. مومنہ وحید ہو گئیں اور 2-3 پاکستان تحریک انصاف سے لوگ ہیں. مومنہ وحید نے تو ابھی حالیہ انہوں نے بڑا واضح کہہ دیا کہ میں تو ووٹ نہیں دیتی پرویز الہی صاحب کو. اس کے بہت سارے ریزنز انہوں نے کہیں, اور ظاہر ہے کہ وہ ریزنز پاکستان تحریک انصاف کو بھی پتہ ہیں. تحریک انصاف کی میٹنگز ہو رہی ہیں, عمران خان صاحب بڑی ٹاپ لیول میٹنگز کر رہے ہیں, کوئی سر ریزن ہے, کوئی پریشانی ہے اعتماد کے ووٹ کے لیے, کوئی ہے معاملہ ایسا کہ اتنی میٹنگز کیوں ہو رہی ہیں؟ بیٹے تھینک یو. میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کو کوئی پریشانی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا جو میں نے دیکھا ہے بطور ایک طالب علم کے, بطور پولیٹیکل ورکر کے, اس کا نروس سسٹم بڑا مضبوط ہے. ورنہ پالیٹکس میں, اور پالیٹکس میں وہی سسٹین کر سکتا ہے جس کا نروس سسٹم جو ہے وہ مضبوط ہے. تو وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس کو کوئی گھبراہٹ ہے یا پریشانی ہے. اور بالخصوص جس کا حوالہ آپ دے رہے ہیں پنجاب اسمبلی کا اور اعتماد کے ووٹ کا, ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. لیکن جو اصل بات ہے ٹکلے, چونکہ گورنر صاحب نے ایک غلط اس خوف سے کہ چونکہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اسمبلی ڈیزالو کروں گا, اور ڈیزالو کرنی ہے انہوں نے, ان کمٹمنٹ بھی ہے اور ان کی اپنی پالیٹکس بھی ہے, اور اس ساری پالیٹکس کا دار و مدار جو ہے وہ ریزولوشن آف بوتھ پروونشل اسمبلی کے پی کے اینڈ پنجاب. تو وہ جب انہوں نے اعلان کیا اور خاص ٹائم دیا اس سے پہلے کہ ایک ہفتے کا, کہ پھر میں لاہور جو ہے ایک پبلک میٹنگ یا پبلک ریلی میں اعلان کروں گا, تو اس سے پہلے گورنر صاحب نے جو چیف منسٹر ہیں عمران خان صاحب کی, دونوں پارٹی کی, کاف کے اور پی ٹی آئی کے, انہوں نے لیٹر بھیج دیا کہ بھئی آپ اعتماد کا ووٹ لیں. ٹھیک ہے, کانسٹیٹیوشنلی وہ کہہ سکتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور نہ صرف یہ بلکہ ساتھ ہی پاکستان مسلم لیگ نون نے, ان کی بھی وہاں پر ایک تعداد ہے, انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کر دی. ٹھیک, ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تو ٹھیک ہے, واپس ہو گیا. اب تو اسپیکر کے خلاف بھی ہو گئے, ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی واپس ہو گیا. واپس لے لیے نا ان کے. یہی یاد کر رہا تھا میں, آؤں گا اس طرف کہ یہ تو ان کی جو سیاست ہے وہ تو کلیئر ہو گئی نا کہ ان کے پاس میجارٹی نہیں ہے. ورنہ وہ کبھی واپس نہ لیتے, نہ پرویز الہی صاحب کے خلاف لیتے موشن کو, نہ اسپیکر صاحب کے خلاف لیتے, اور نہ ڈپٹی اسپیکر صاحب کے خلاف لیتے. یعنی ان کا واپس لینا ہی اس بات کا یہ ایک بہت بڑا مضبوط ثبوت ہے کہ ان کے پاس میجارٹی نہیں ہے. اب دوسرا پہلو ہے یہ کہ انہوں نے کر دیا, جس کو چیلنج کر دیا پروفیسر علی صاحب نے ہائی کورٹ میں, تو ہائی کورٹ نے کہا, وہ سسپینڈ کر دیا کہ وہ جس طریقے سے انہوں نے دیا کہ وہ اس کو ہائی کورٹ نے کہا کہ ہم ٹھیک ہے سنتے ہیں, لیکن ان دا مین وائل
جب تک نیکسٹ ڈیٹ ہے جو کہ 11 جنوری ہے تو آپ اسمبلی ڈیزالو نہیں کریں گے۔ اچھا یہ ٹائم فریم طے ہے کہ 11 جنوری تک نہیں ڈیزالو کریں گے جو لکھ کے دیا گیا ہے، یا پھر ڈیزالو نہیں کریں گے؟ نہ ڈیزالو نہیں کریں گے، صرف 11 تک یا اس کے بعد؟ اس کے بعد تو 11 کو پھر وہ اگر فردر آرڈر دیں گے، فردر آرڈر دیں گے جو بھی دینا ہوا۔ لیکن اعتماد کا ووٹ، اپنے اعتماد کا ووٹ ہر دو صورتوں میں لیا جاتا ہے۔ ایک تو چیف منسٹر یا پرائم منسٹر اپنے طور پہ لینا چاہے تو وہ لے سکتا ہے، شو کرنا چاہے تو اپنی طاقت، اور دوسرا یہ ہے کہ جب اس کو پرائم منسٹر کو پریزیڈنٹ کہیں اور چیف منسٹر کو گورنر متعلقہ جو ہے وہ کہیں، تو اس پہ وہ اب ہائی کورٹ نے ان کو چونکہ چھٹیاں تھیں انہوں نے 11 تک ڈیٹ دے کے یہ کر دیا، اور پرویز الہی صاحب اپنی سیٹ پر تو رہ گئے۔ اب اس سے پہلے، اس تاریخ سے پہلے جو اسٹریٹجی ہے عمران خان صاحب کی وہ یہ کہ بھئی ہم اپنے طور پہ اعتماد کا ووٹ لے کے بتاتے ہیں۔ اب انہوں نے اپنی گنتی، بڑی سمپل سی بات ہے کہ ان کے پاس گنتی ہے تو یہ چل رہے ہیں بطور چیف منسٹر لیے انہوں نے ان سے جو شہباز شریف صاحب کے بیٹے ہیں، جی حمزہ شہباز شریف صاحب، تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس ڈیٹ کو رکھتے ہیں اور کس ڈیٹ کو اناؤنس کرتے ہیں۔ لیکن جہاں تک میری اپنی اطلاعات ہیں پارٹی کے اندر سے جو وہ مطمئن ہیں، پرویز الہی صاحب بھی، ان کے بیٹے بھی، اور دیگر کوئی مسئلہ نہیں کہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چلے میں ذرا رانا مقبول صاحب کو بھی، سینیٹر رانا مقبول صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سر رانا مقبول صاحب، 2-3 چیزیں سر، پہلی چیز تو اس پر تو بات کریں گے ہی جو ظفر علی شاہ صاحب بات کر رہے ہیں، یہ بتائیں سر اسحاق ڈار اور مفتاح اسماعیل صاحب بڑے بیانات آ رہے ہیں اور انہیں کہا گیا کہ رشتہ دار ہونے کی وجہ سے ان کو فوقیت دی گئی، مجھے وزارت خزانہ سے ہٹا دیا گیا، کیا معاملہ چل رہا ہے سر؟ کوئی الگ سے کوئی دھڑا بندی والا معاملہ، کوئی ایسی چیز دکھائی دے رہی ہے نون لیگ میں؟ پہلے تو جی میں اسلام پیش کرنا چاہتا ہوں، شاہ صاحب ہمارے سینئر بھی ہیں، مہربانی رانا صاحب، موشن بھی ہیں، مہربانی رانا، اور جل صاحب ماشاءاللہ جتنے قابل ایکسپرٹ ہے اور یہ نیم۔ اب جو پہلے چھوٹی سی بات میں کر لوں، یہ اسمبلی کی، شاہ صاحب میرے سے بہت زیادہ سمجھتے ہیں، اسمبلی کو ریزالو کرنے کے لیے صرف 2 منٹ کا کام ہوتا ہے کہ اسپیکر چیف منسٹر سینڈ این ایڈوائس ٹو دا گورنر کہ میں یہ اسمبلی میری ریزالو کرے گا۔ اس کے لیے ٹائم تھا اس وقت جب انہوں نے ایک کمپین چلائی تھی، اور آپ کو پتا کہا جاتا تھا کہ جی وہاں کوئی ملینز آف پیپل ول بی گیدرنگ ہے، ہم تو اس بات کو ٹاپ سیکرٹ بھی کر کے رکھیں گے، ہم آرم فورسز کی اپوائنٹمنٹ بھی ایسے نہیں ہونے دیں گے۔ تو جب وہاں لوگ اکٹھے ہوئے اور اکٹھے کیے تو انہوں نے پھر ایسٹیمیٹ لگا لیا کہ ہم نہ ٹاپ سیکرٹ بھی کر سکتے ہیں، نہ اپوائنٹمنٹ کو ہینڈل کر سکتے ہیں۔ تو اب ریگل آؤٹ کرنے کے لیے ایک نئی چیز جو ہے وہ کہی گئی، چلو جی اب ہم اسمبلی ریزالو کرتے ہیں۔ تو ٹائم دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اس پہ غور و خوض کس چیز کا؟ اور یہ مقصد یہ تھا کہ اسمبلی چلتی رہے اور ہم اس گیمکس کے اوپر کام کرتے رہیں۔ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی انٹینشن نہیں ہے اسمبلی ڈیزالو کرنے کا۔ آپ اب دیکھ لیں گے کہ 11 تاریخ کو کیا ہوتا ہے اور کس طرح ایڈجرمنٹ ہوتی ہے، کس ریکویسٹ پہ ہوتی ہے۔ تو بھی میرا ذاتی طور پہ یہ خیال یہ ہے، اسسمنٹ یہ ہے، کیونکہ بہت دفعہ الہی صاحب، ان کے بیٹے اور سب کہہ چکے ہیں کہ یہ لوگ نہیں چاہتے، کبھی کہتے ہیں 99% لوگ نہیں چاہتے۔ تو خیر بات ان کا اپنا فیصلہ ہے، لیکن اسمبلی ڈیزالو کرنے کا یہ طریقہ نہیں ہے جو اختیار کیا گیا ہے، یہ ڈیلے کرنے کا یہ طریقہ اچھا ہے۔ ابھی آپ نے جو بات کی ہے 2 دوستوں کی، ہمارے سینئرز کی، کہ جی وہ فائنانس منسٹر پہلے اور دوسرے آپس میں کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں یہ نامناسب ہے، یہ مفتاح کو نہیں کرنا چاہیے۔ If he is member of the Muslim League Party, he shouldn't do it۔ اب جو ہو گیا، اس کو سب کو پیچھے چھوڑے، تو آدمی اب کام کر رہا ہے، اس کو کام کرنے میں اب اس میں تانے اور یہ باتیں کرنی نامناسب، یہ بڑا ان پارلیمنٹری بہیویئر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کو اس کی کانگریس لینی چاہیے اور مفتاح صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ جو آپ نے کرنا تھا وہ کر گئے، آپ دوسروں کو کرنے دیں۔ تو کسی آدمی کا کوئی ایک طرح سے کوئی اینٹ تھوڑا لگی ہوئی ہے تو ہمیشہ کے لیے بیٹھا، آدمی کی زندگی میں نہیں پتا، یہ لوگ ٹینیور کے پیچھے ایسا کو کرے جیسے مفتاح صاحب کو تھوڑا افسوس ہوا ہے، ابھی انتظار کریں۔ تو یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بہت زیادہ خدادار ہے۔ رانا صاحب، ہو ایسے ٹائم پر رہا ہے جب معیشت بڑی مشکل حالات میں ہے،
ऐसे वक्त पर ये सारी चीजें हो रही हैं, एक साबिक वजीर खजाना और एक सिटिंग वजीर खजाना, अगर ये दोनों की चमकलिश इसी तरह बढ़ती है और एक ही पार्टी के होते हुए, तो ये कोई ऐसे अच्छे साइंस दिखाई नहीं दे रहे आने वाले टाइम के लिए। नहीं, पार्टी तो मजबूर हो जाएगी बिस्ट्रा के खिलाफ एक्शन लेने के लिए, और क्या है, और क्या हो जाना है। बिस्ट्रा ने आप क्या कर रहे हैं, नहीं करना चाहिए। जिस आप काफिले में चले हैं, कभी काफिले के आगे होता है, कभी पीछे होता है, कभी दरम्यान में होता है। जरूरी थोड़ा कि हर दफा आपको मीरे कारवां ही रखा जाए। ये मैं नहीं समझता कि कोई पॉलिटिकल सोच है या कोई सूलों की सोच है। हो गया, आप काम कर रहे हैं, इसलिए मैं समझता हूँ ठीक हो जाएगा, ये बुलबुला खत्म हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक। वेलकम बैक जी। जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। सर बहुत शुक्रिया। जनरल साहब, जो हालात इस वक्त तेज़ी से बदल रहे हैं, अभी कौमी सलामती की मीटिंग हुई, हम ज़रा अफ़गानिस्तान की सिचुएशन पर भी बात करेंगे, भारत की सिचुएशन पे बात करेंगे, कश्मीरी अपना हक़ खुद इरादियत के लिए दिन मना रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सर, ये जो हमारा अपना मसला यहाँ पे एक चल निकला है कोऑर्डिनेशन का, सूबाई और विफाक के दरमियान बड़ा फुकदान है, चाहे पंजाब हो चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो। इस सिचुएशन में जो ख़ास तौर पे सिक्योरिटी की सूरत हाल है, एक और दहशत गर्दाना लहर उठ रही है, इस पर क्या स्टांस है आपका? हमें कोऑर्डिनेशन बेहतर करने के लिए आगे बढ़ना चाहिए, सारी चीज़ों को पीछे छोड़ दें? जी, अस्सलाम वालेकुम। पहले तुम्हारे दोनों भाइयों को भी सलाम और आपके नाज़रीन को। बात ये है मेरे भाई के, जब आपने कोई ऐसा काम करना हो जिसमें कोई कौमी यकजहती का मामला हो, तो फिर वो कौमी यकजहती नज़र आनी चाहिए। अभी आपको मालूम है कि जिस तरीके से मुल्क बिखरा हुआ है एक लिहाज से, वो सेंटर कोई बात करते भी, मेरे ख्याल में सेंटर ने कोई बुरा फैसला नहीं किया था कि जी दुकानें कब बंद होंगी और ये शादी हॉल कब बंद होंगे, लेकिन आप देख लें फिर उसका क्या आगे से जवाब आया। और फिर जब ये अटैक हुआ था पहले KPK में, तो आपने देखा होगा कि जो CTD है KP, उसके ऊपर उंगलियां उठाई गई। हालांकि बात यह है कि ये जो दहशत गर्दी है ये तो पूरे मुल्क का मामला है, इसमें तो सबसे आगे मिलिट्री इंटेलिजेंस और सिविल इंटेलिजेंस और वो होते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि आप इतना बड़ा एक हमला हो और आप कहें जी CTD उनकी कमजोर है। तो ऐसे जब ये मामले हो ना कि अपने हर चीज में सियासत चमकानी हो और हर चीज में उंगलियां उठानी हो और हर चीज में एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करनी हो, फिर कुछ भी नहीं हो सकता। ये जो मौजूदा सूरत हाल है, मेरे ख्याल में मौजूदा सियासी सूरत हाल की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी मौजूदगी में मैं किसी की साइड नहीं लेता कि भी वो अच्छे हैं या वो बुरे हैं, सभी अच्छे हैं मेरी नज़र में। लेकिन इन हालात में मेरी बात अच्छी तरह आप नोट कर लें, ना तो आपकी मईशत संभल सकती है किसी भी सूरत में, और ना ही आप सिक्योरिटी के मामले में कामयाब होंगे किसी भी सूरत में। क्योंकि सिक्योरिटी के जो मामलात होते हैं उसके अंदर पॉलिटिकल मामला भी होता है, सोशियो इकोनॉमिक मामला भी होता है और मिलिट्री मामला भी होता है। मिलिट्री जो काम करेगी वो काइनेटिक करेगी, वो लोगों को मार सकती है, हदफ अपने अचीव कर सकती है, दैट इज ऑल। पहले भी ये गलती हुई है कि जब मिलिट्री ने अपना काम कर लिया तो बजाय इसके कि ओनरशिप ली जाती पॉलिटिकल गवर्नमेंट की तरफ से, और उन्हीं को कह दिया भी तुम ही सड़कें बनाओ, तुम ही आगे करो, तुम ही इनकी नेगोशिएशन करो, आप इनके साथ बातचीत करें। और माशाल्लाह मिलिट्री को भी बहुत शौक है कि जी ऐसे काम जो कि हमारे नहीं बनते, जिनके हम माहिर नहीं है, वो काम करने के लिए वो आगे आगे जाते हैं। तो ये सारा मामला इस वक्त खिचड़ी बना हुआ है, मैं क्या बात करूं क्या ना करूं। लेकिन ये मैं आपको बता दूं, जो काम ये दहशत गर्दी है, ये सिर्फ मिलिट्री का काम नहीं है, ये पूरे कौम की यकजहती के साथ होने वाला काम है। आप फौज के जिम्मे डाल दें। मैं आज आपको कह देता हूँ कि ऐसे है कि जैसे बेरी से बेर झाड़ दिए, अगले मौसम में बेर फिर पैदा हो जाए। अच्छा सर, बड़ी आपने सही बात की, मैं आपसे इस पर आज बात करने ही वाला था, आपने खुद भी इसका जिक्र कर दिया। सर, पुलिस का रोल, नेक्टा का रोल, ये सारे इदारे भी काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, इनका रोल कैसे देख रहे हैं सर सिक्योरिटी के हवाले से? देखिए, अपने अपने सही रोल तो सभी ठीक कर रहे हैं, लेकिन एक कोऑर्डिनेशन की जरूरत होती है ना। अभी देखिए, पुलिस आपको पता है कि वो प्रोविंशियल मामला है, FC जो है ये इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर है, फौज जो है ना मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर है। किसी एक को इंचार्ज बनाना जरूरी है इस पूरे मामले का। दूसरा ये है कि जैसे मैंने कहा कि ये जो पॉलिटिकल मामलात हैं, ये जो नेगोशिएशन वाले मामलात हैं,
یہ خود پولیٹیکل گورنمنٹ کو اپنے ہاتھ میں لینے چاہیے اور یہ کسی کو نہیں آگے تجویز کرنے چاہیے، بیکاز یہ ایسے کام ہیں جو کہ ہائیسٹ لیول کے ہیں. اور یہ جو اندر بانٹ ہے کہ یہ کام تمہارے، میں سیکورٹی کی بات کر رہا ہوں، باقی ٹھیک ہے جو پروونشل کام ہے وہ پروونسز کریں اور جو فیڈرل کے کام ہے فیڈریشن کریں، لیکن یہ جو ٹیررزم کا معاملہ ہے اٹ ہیز ٹو بی سینٹرلائزڈ اینڈ آلسو پروونشل. یہ سارے مل کر ان کو کام کرنا پڑے گا ایک دوسرے کی مدد کے ساتھ. یہ کام ایسے الگ الگ ہو کے ٹکڑیوں میں نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. اچھا جل صاحب آپ سے ذرا میں ان سے ایک سوال ہے، پھر آپ کے پاس آؤں گا اس سوال کے ساتھ. جو رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں وزیر داخلہ ہو کر کے ٹی ٹی پی کو مذاکرات کی میز پہ لانا چاہیے، کس حد تک آپ اگری؟ میں ذرا واپس آتا ہوں آپ کے پاس. ظفر علی شاہ صاحب، اس وقت سچویشن آپ نے سنا بھی جنرل صاحب کی بات، آپ کو خود اس کا بڑا بہتر علم ہے. سچویشن ایسی ہے کہ پولیٹیکل اسکورنگ سے زیادہ اس وقت ملک میں استحکام کی ضرورت ہے. الیکشن واحد حل ہے، یہ ہم پی ٹی آئی سے سن رہے ہیں. فواد چودھری صاحب تو کہہ رہے ہیں تیاری کر لو، چند ہفتوں کی مہمان ہے یہ حکومت، چند دن ہے اس کے پاس، تیاری کر لو. کتنے الیکشن ہوں گے سر؟ پھر یہ اگر اسمبلیاں چھوڑتے پھر الیکشن لڑتے پھر واپس آتے، ضمنی الیکشن بھی لڑا پی ٹی آئی نے، جیتا بھی ضمنی الیکشن، اور سٹنگ گورنمنٹ کے ہی زیر سایہ وہ سارا الیکشن ہوا، پھر بھی جیت گئی. اب لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا وہ والا معاملہ تو روک دیا جس پہ عمران خان صاحب پہ ان کی چیئرمین شپ جانے کی تلوار تھی، اس کو تو روک دیا ہے. یہ جو درخواست گئی تھی تو کیا یہ خطرہ تھا کہ الیکشن کمیشن چیئرمین شپ سے ہٹا دے گا؟ جب اداروں میں جن کے پاس جیوریڈکشن ہو، رائٹلی یا رانگلی، وہ تو کانسٹیٹیوشنلی ہوتی ہے، تو اس میں اس بات کی اپریہنشن تو ہوتی ہے. اور بالخصوص اس معاملے میں کہ جس میں عمران خان خود چیخ کر کہہ رہے ہیں مطلب کہ میرے خلاف نہ صرف یہ 13-14 جماعتیں تو ہیں ہی ہیں، مطلب ادارے جو ہیں میرے خلاف ہیں. اور ابھی تو بہت ساری باتیں کھل کر آ رہی ہیں. مطلب ابھی تو برملات صاف کہا ہے انہوں نے کہ جنرل باجوہ صاحب جو تھے یہ فرام دا ویری بگننگ یہ تو میرے پیچھے پڑ گئے، پیچھے سٹیبنگ کی مجھے انہوں نے. سر لیکن ایک چیز ہے نا، جب یہ بڑی ویسے عجیب بات ہے، جب وہ تھے تب عمران خان صاحب کہتے تھے کہ ان سے زیادہ ڈیموکریٹک کوئی نہیں ہے. اب وہ نہیں ہے اس سیٹ پر، تو سر یہ تھوڑا سا ایتھیکلی اگر ہم دیکھیں، یہ بات نہیں ہے، بلکہ عمران خان صاحب تو بڑا ایک صاف ستھرے طریقے سے بڑا کانشیس ہو کر اپنے بغیر کوئی نقصان یا کرٹیسزم ایسا کیے جو ادارے کو ڈائریکٹ نقصان پہنچائے، کیونکہ ادارے کا تو کوئی قصور نہیں ہے. بالکل صحیح. لیکن ایک آدمی جو تھا جو کہ اپنے آپ تو بہت ساری باتیں کھل کر آ گئی ہیں نا واپس، تو وہ جو کچھ کر رہے تھے، جو وہ سیاست کر رہے تھے، ورنہ تو یہ جاتے ہوئے یہ بھی کہہ گیا اچھا جی آپ سیاست میں ایسا نہیں لیں، آپ وہ خود چونکہ جا رہے تھے تو آپ سیاست میں ایسا نہیں لیں گے. انہوں نے تو جتنا ادارے کو انہوں نے زک پہنچائی ہے، جنہوں نے عمران خان صاحب کو فائدہ بھی تو ہوا ہے. پرویز الہی صاحب نے تو بڑا واضح اس انٹرویو میں کہا کہ ہمیں کہا گیا کہ ان کی طرف جائیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا نا، اب یہ غلط بات ہے، یہ صحیح بات ہے، انہوں نے گھڑی ہے، یہ صحیح بات ہے، صحیح بات مان لیتے ہیں چونکہ ایک وزیر اعلیٰ کا. اس کا مطلب ہے کہ یہ پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف جو بھی ہے اس کا یہ کام ہے کہ وہ کہتا رہے کہ اچھا جی اس اسمبلی میں اتنے بندے ادھر چلے جاؤ، اتنے بندے ادھر چلے جاؤ. یہ تو سر یہ تو پھر اس وقت عمران خان صاحب کو خود بھی دیکھنا چاہیے تھا نا، خود تو اس کو انجوائے کیا انہوں نے. نا عمران خان کون سی اینک سے دیکھتا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، مطلب سر ان کے لیے بندے اکٹھے ہو رہے تھے تو نہیں یہ بات نہیں ہے. وہ ٹھیک ہے جب یعنی ایک کوارڈینیشن تو سب اداروں کی ہونی چاہیے آپس میں، وہ اور بات ہے. لیکن پولیٹیکل سسٹم میں اپنا ناک دے کر یا اس میں کوئی ٹھیک ہے، یعنی پولیٹیکل سسٹم سے باہر رہنا چاہیے اور پولیٹیکل سسٹم پولیٹک کے لوگوں کو ہی سنبھالنے دینا چاہیے. بڑی سیدھی سی بات ہے، یہ کانسٹیٹیوشنلی بات ہے، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. ٹھیک. باجوہ صاحب تو اب مطلب ہے کہ وہ تو بہت ساری باتیں اب تو آ گئی ہیں. آج بھی کوئی شاید میرے خیال خان صاحب جی ہاں، وہ تو انہوں نے تو کہہ دیا کہ پتہ نہیں جان کو بھی خطرہ تھا، پتہ نہیں کیا کیا باتیں اب تو ہو رہی ہیں. لیکن بڑی عجیب بات یہ ہے نا، جان کو خطرہ نہیں، کیا ثابت نہیں ہوا. اچھا سر اب کیا ہے یہ بتائیں، اب کیا ہے، اب معاملہ کیا ہے؟ یہ جو ابھی اتنا زیادہ گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دینا، گورنمنٹ گرانا، ایک گورنمنٹ گئی عدم اعتماد سے چلی گئی، وہ ایک لیگل پروسیجر تھا عدم اعتماد، اب اس گورنمنٹ کو ہٹانا کیوں ہے؟ لیگل پروسیس ضرور ہے لیکن وہ بنا فائڈ نہیں تھا، اس میں مداخلت تھی. مداخلت کی حد تک تو یہ بھی مانتے ہیں نا، ہم تو کہتے ہیں نا کہ بڑی ڈیپ روٹڈ کانسپریسی تھی جو کہ سر پہلے امریکہ کا نام تھا اب تو وہ کہتے ہیں امریکہ سے ہی، امریکہ سے ہی اب بھی کہتے ہیں، کوئی بالکل نہیں پیچھے، اب بھی کہتے ہیں کہ امریکنز اور وہاں پر جنہوں نے باجوہ صاحب کے، اب تو یہ کھل کر بات ہے کہ انہوں نے اکانی صاحب کو اپنی
लॉबी उन्होंने बनाने के लिए उसको हायर कर लिया था, और मिले भी हैं जब पिछली दफ़ा गए 7 दफ़ा मिले हैं। किस शख्स को जो बुनियादी तौर पर यहाँ से भागा हुआ है, जिसको अदालत ढूंढ रही है, और जिसने बड़े गलत अंदाज से पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस का नक्शा पेश किया है और इनके खिलाफ काम करता रहा। मैं इस पर सर आपके पास आता हूँ, मैं जरा राणा साहब को भी करूँ आपके पास इससे जुड़ी। राणा साहब, सर ये जो मामलात हैं, अब इस वक्त इस्तेहकाम की ज़रूरत है, और इस्तेहकाम तो मुझे कोसों मील तक नज़र नहीं आ रहा। करना क्या है सर, कैसे बढ़ेंगे आगे? आवाम तो बड़ी परेशान है, टैक्सेस का बोझ लादने का कह दिया है। कल वज़ीर ख़जाना ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने फ्लड लेवी का कह दिया है, मज़ीद टैक्स बढ़ाएं। बेशक बैंक्स पे बढ़ाएं जिनके पास डॉलर पड़े हैं, लेकिन सब चीज़ों का ट्रिकल डाउन इफेक्ट आवाम पर आ रहा है। चाहे आप इंटरेस्ट रेट बढ़ा दें, चाहे इंडस्ट्री को गैस महंगी कर दें, चाहे आप बिजली महंगी कर दें, चीज़ें महंगी होती हैं, ख़रीदना महंगा होता है, बेरोज़गारी बढ़ती है, हालात बड़े अजीब से हो रहे हैं सर। देखिए जी अफसान साहब, गलती के ऊपर गलती हुई अनफॉर्चुनेटली, जो कि एक एथिकल मामला भी है, इंटरनेशनल एथिक्स का मामला भी है। अगर हमारे दोस्तों ने IMF के साथ एग्रीमेंट किया था, पहले सारा सरेंडर भी किया, स्टेट बैंक भी उनके हवाले किया, इनेक्टमेंट भी करवाई, जिसमें बादशाह साहब का रोल सुना है हमने था, लेकिन हाउस ने उनको पास किया, दोनों हाउसेस ने, और सारा कुछ अपने हाथ कटवाने के बाद, एग्रीमेंट करने के बाद, शौकत तरीन साहब ने साइन करने के बाद फिर उस एग्रीमेंट को बिट्रे किया। उसके इतने ज्यादा नुकसान हुए कि जो मलबा पाकिस्तान के ऊपर गिरा, जिसके अभी तक मनफी असरात हैं, ये एक बेअसूली हुई है, जिसकी वजह से ये सारी क़यामत की घड़ी आई है, जो कि नहीं होनी चाहिए थी। हाँ, अलबत्ता अब जो सिचुएशन इस वक्त है, नो डाउट सिचुएशन जो है वो बड़ी चैलेंजिंग है। मार्केट का जो सूरत हाल है, प्राइसेस की सूरत हाल है, डेली यूज की जो कीमतें हैं वो बहुत ज्यादा है। उसको ग्रैपल करने के लिए आप सिचुएशन में आपको अर्ज करता हूँ, जो अभी फाइनेंस की जरूरत है पाकिस्तान को, अभी इसके ऊपर मेहनत की हो रही है। 9 को जो एक डोनर्स कॉन्फ्रेंस हो रही है, पर रिजल्ट देखते हैं, इंशाल्लाह बहुत अच्छा आएगा। अभी चाइना के साथ जो गुफ्तगू हो रही है, रशिया के साथ जो हो रही है, आप सारे इंडिकेटर्स देख रहे हैं, सऊदी अरब के साथ भी वही ना, उसके आर्मी भी गए हुए सऊदी अरब। आप मेरे से ज्यादा समझते हैं इन बातों को, आप खुद इन बातों का जिक्र कर रहे हैं, इसलिए इससे फर्क पड़ेगा, और इंशाल्लाह जो है वो समझती जाएगी। अब रहा है IMF के साथ जो सेटलमेंट होनी है, एक तरह से नया एग्रीमेंट ही होना नहीं उनके साथ, जो वो कर रहे हैं, उसके ऊपर मेहनत हो रही है। जो हमारी एक मिजरी लिस्ट जो है, जो गवर्नमेंट ने बनाई है, जो टेकअप कर रहे हैं, दिसंबर की क्रिसमस हॉलीडेज खत्म हो गई हैं, अब उनके साथ नेगोशिएशन होगी, और सारी जो हमारी प्रेडिकमेंट्स हैं उसको लिस्ट आउट किया गया है कि हमारे फ्लड आया, हिस्टोरिकल फ्लड आया, हमारे 3.5 करोड़ लोग पानी में डूब गए, 2000 मारे गए, 11 लाख मवेशी जो चले गए, लाखों जो है वो जो रहायशें वो तबाह हो गई, सारी फसलें बर्बाद हो गई। हम इतना बोझ उठाने के काबिल नहीं है, मेहरबानी करके हमारी रिक्वेस्ट को अकोमोडेट किया जाए। मैं समझता हूँ इससे सूट इतनी भी बात नहीं है जो बिल्कुल हमें सैंपल करके रख देंगे, लेकिन ये है कि एक सिचुएशन डिफिकल्ट जरूर है। लेकिन राणा साहब एक चीज बस पूछूंगा आपसे, पूरा मुल्क ऐसा लगता है, चाहे वो PTI हो, चाहे PDM की तमाम जमातें हो, लगता यूं है पूरा मुल्क बस पंजाब असेंबली की ही सियासत का महवर बन के रह गया है, आगे बढ़ के नहीं दे रहा। पंजाब असेंबली के नंबर पूरे होने हैं, नहीं होने। पंजाब असेंबली का खैर वो तो बातें करने को है नहीं, सब टैक्स का सबको पता है। अब मैं एक अर्ज करूं जो कि नहीं की जाती, अब हम चूंकि इस फील्ड में रहे हैं, हमारा इन्फोर्समेंट कीमतों की हद तक, जो कि बड़ा ज्यादा सख्त मामला हो चुका है, कीमतों की हद तक जो है, कीमतों के कंट्रोल में, मैनेजमेंट में, डेली यूज की बहुत बड़ा रोल होता है प्रोविंशियल गवर्नमेंट का, उनकी हिरासती का। अब जो मार्केट कमेटीज है, कहीं आपको सूबे में मार्केट कमेटी नजर आती है वो एक्टिव हो, रेट्स को कंट्रोल करे? कभी वो टीमें फिरती आपको नजर आई? सर मैं अगर आपसे बात करूं, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि प्राइस कंट्रोल कमेटी होती हैं, 18वीं तरमीम के बाद सूबे को बहुत इख्तियारात हैं। तो मैं कहता हूं 18वीं तरमीम से पहले भी ऐसे होता था। हाँ, लेकिन सर सूबे में इख्तियारात हैं, तो सिंध में भी यही हाल है, 2500 रुपए का आटा हो गया सर। नहीं, तो वहां भी करना चाहिए, हर जगह करना चाहिए, क्यों नहीं करते? हर जगह करना चाहिए। आप देख लें कि जो गंदम है उसके सारे स्टोर जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है, सारी फ्लॉर मिल्स जो है वो आटा बनाती है वो उनके पास है।
اب ان کی ڈسٹریبیوٹ اور جو اسمگلنگ ہوتی ہے گندم کی، سینٹرل گورنمنٹ نے اپنے صوبوں میں روکنی کو فیڈرل گورنمنٹ نے تھوڑا روکنی ہے. پھر آپ مجھے بتائیں کہ ہمیشہ اس سیزن میں، ہر سیزن میں ہورڈنگ کے اوپر ریڈ ہوتے ہیں. سر ویسے کافی سارے مسائل ہیں رانا صاحب جو آپ نے خود ہزاروں بھی گنوائے. بات سنیں نا، یہ ہماری امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے، انفورسمنٹ کا بھی مسئلہ ہے. ٹھیک ہے اس لیے سر، یہ آپ بالکل ٹھیک. بالکل صحیح کہہ رہے تھے کہ ان ایشوز کے اوپر بھی سب کو ساتھ جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. غربت کی جو ہے اس پہ زیادہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، لوگوں کو کچھ سہولت ملنی چاہیے نا. جو چھوڑ کے باہر جا رہے ہیں سر دوسرے ملک میں لوگ. جو مینجمنٹ کر سکتے ہیں آپ وہ تو کریں نا. چلیں میں ذرا اس پر تھوڑا سا، آپ مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں سر. گورنمنٹ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو پریس کانفرنس کی حد تک، چاہے میں اگر عمران خان صاحب کی بھی بات کروں تو پچھلا ٹینیور بھی ہم زیادہ پریس کانفرنس ہی دیکھتے تھے، اس ٹینیور میں بھی پریس کانفرنس ہی دیکھ رہے ہیں. عام آدمی کا ریلیف تھوڑا کم ہی دیکھ رہے ہیں، لیکن ہوگا کیا آگے کیا؟ یہ تو بہت ساری چیزیں کھچڑی بنی. میں ذرا واپس آتا ہوں جیل صاحب. سر افغانستان میں پاکستان کے سفارت خانے پر حملہ کرنے والے دہشت گرد جن کا تعلق داعش سے تھا مارے گئے. دوسری طرف سر چمن والا واقعہ ہوا اور پھر افغانستان سے مسلسل در اندازی ہو رہی ہے. میرا سر ایک سوال یہ ہے کہ کیا ٹی ٹی پی ہو یا پھر افغان طالبان ہو، اب کس طرح سے بات آگے بڑھانی ہے، کیسے بات کرنی ہے؟ ان کی گورنمنٹ کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے تھوڑے سخت موڈ میں کہ بس بہت ہو گیا، انف از انف؟ باقی بھی تو ان کے ادھر ادھر سے نیبرز ہیں، ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سارا مسئلہ پاکستان کے لیے بنایا ہوا ہے. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ویسے اور نیبرز کو بھی مسئلہ ہے، ایسے نہیں ہے کہ نہیں ہے. ہاں ان سے ہے ہونا ویسے یہ چاہیے. ہاں جی ہونا یہ چاہیے میرے خیال میں کہ ٹی ٹی پی کے تو یعنی کہ سبھی نیست و نابود کرنے کی ضرورت ہے. جہاں بھی وہ ملیں اس کے ساتھ کوئی ابھی رعایت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ نے حجت پوری کر لی، بات چیت کے ذریعے امن لانے کی کوشش کر لی، وہ نہیں ہوئی. میں بھی اس کا حامی تھا. لیکن یہ کہ افغان طالبان کے جو افغان حکومت ہے اس پہ میں بالکل اس چیز آپ سے اگری کرتا ہوں کہ چائنا، پاکستان، ترکی، ایران، سینٹرل ایشین کنٹریز، قطر، یہ جن ملکوں کا میں نام لیا، یہ اپنا ایک بڑا کنسورشیم گروپ بنائیں اور جا کے سیدھا ان سے بات کریں کہ بھائی ایسے زندگی نہیں گزرتی، ہم بھی مسلمان ہیں، ہمیں بھی پتہ ہے کہ اسلام کیا کہتا ہے. آپ ٹھیک ہے اپنے اندر جو نافذ کرنا چاہتے ہیں کریں، لیکن آپ دوسروں کے لیے رحمت نہیں بن سکتے اور اس کی ہم کی صورت میں اجازت نہیں دے سکتے. تو ان پہ بہت زیادہ پریشر ڈالنے کی ضرورت ہے اور میرا خیال ہے کہ ان کی بات سننے کی ضرورت بھی ہے. دیکھیے بات یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ جی وہ ہماری توقعات پر پورے نہیں اترے. ان سے بھی تو پوچھیں کہ آپ ان کی توقعات پہ کتنے پورے اترے ہیں. میں آپ کو 2-3 چیزیں بتا دیتا ہوں. یہ جو آنے کی ہم نے اجازت دی ہوئی ہے کہ وہ ٹریڈ کر سکتے ہیں اور ان کی چیزیں جا سکتی ہیں کراچی تک اور وہاں سے چیزیں امپورٹ ہو سکتی ہیں. 4-4 میل 5-5 میل ٹرکوں کی لائنیں لگی ہوتی ہیں اور 4-4 ہزار لوگ کھڑے ہوتے ہیں انتظار میں کہ کب ہم اس باب سے اندر داخل ہوں. بھائی آپ زیادہ بنا دیں، آپ 15 بنا دیں، 20 دروازے بنا دیں، لیکن آسانی پیدا کریں. ان کے چھوٹے چھوٹے بچے چھوٹے چھوٹے پیکٹس لے کر اپنے یہ کنٹینر والے جو ٹرالے ہیں ان کے نیچے چھپ چھپ کے آتے ہیں بیچارے، بیچ کے کوئی 100, 150, 200, 300 کی چیز پھر واپس جاتے ہیں. ان کی بے عزتی کی جاتی ہے. آپ مارکیٹس بنائیں، بارڈر مارکیٹس بنائیں جس میں ان کی بارڈر ٹریڈ ان کو کسٹم کلیئرنس کا نظام بہتر بنائیں. ہاں جی یہ ہو. اس کے بعد تسلیم آپ نے کیا نہیں ہے، امریکہ نے ان کے پیسے روکے ہوئے ہیں اور یہ بس باقی یہ شور مچایا ہوا کہ آپ ہماری توقع کے مطابق نہیں اترتے. ان کی بھی توقعات ہے ہم سے کچھ. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا وقت جانا چاہیے، ان پہ دباؤ ڈالنا چاہیے اور تحریک طالبان پاکستان کے لیے تو اب کوئی رعایت نہیں ہمارے پاس. بہت بہت شکریہ. جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینیٹر رانا مقبول صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینیٹر سید ظفر علی شاہ صاحب موجود تھے. بہت ساری باتیں تھی جو کرنی ہے انشاءاللہ سر پھر کسی پروگرام میں باتیں تو ہوتی رہیں گی اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں جس پہ بات کرنی. بہت شکریہ آپ تینوں حضرات کا. اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ہوگی آپ سے ملاقات. اپنا خیال رکھیے.